पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए 1400 सालों बाद एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है, जो कि एक सवाल के जवाब में है। और मैंने उसे लिख के रखा है क्योंकि मैं बोलने में बहुत ज़्यादा माहिर नहीं हूँ, इसलिए मैंने उसे लिख लिया है। मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। और वो खुशखबरी इस सवाल के जवाब में है कि आखिर एक आम मुसलमान अपने रसूल की तरह खुदा से बात क्यों नहीं कर पाता। तो इसका जवाब है कि एक आम मुसलमान तभी तक आम होता है जब तक उसके अपने जहन में अपने रसूल हज़रत मोहम्मद की जगह दुनियावी इल्म और ख़याल भरे रहते हैं। अब फिर से वक्त आ गया है कि हर मुसलमान को ये याद आ जाए, हर मुसलमान को ये याद आ जाए कि उसका जहन असल में उसका नहीं है, बल्कि उसके रसूल हज़रत मोहम्मद का है। कि जो जहन है ये जिसे हम अपना जहन समझते, हमारा नहीं है, हज़रत मोहम्मद का जहन है। हर मुसलमान अपने रसूल का अक्स है, उसका आईना है जिस पर दुनियावी इल्म की धूल चढ़ी हुई है। लेकिन ये धूल उस वक्त उतर जाएगी जब ये समझ आएगा कि हज़रत मोहम्मद का नाम इसलिए हर नाम के आगे लगाया जाता है कि एक दिन हर मुसलमान को ये याद आ जाएगा कि वो ज़हनी तौर पर अपना रसूल ही है। और हज़रत मोहम्मद को इसलिए आखिरी पैगंबर कहा गया है कि भले सैकड़ों साल बाद ही सही, पर हर मुसलमान को ये याद आ जाएगा कि खुदा से उसका वही रिश्ता है जो उसके हबीब का है। और इस रिश्ते को महसूस करने के लिए ये याद रखना ज़रूरी है कि इबादत कोई करने की चीज़ नहीं है। आदमी की ये गलती होती है कि इबादत करने की चीज़ है, बल्कि इबादत आदत हर इंसान में उसकी सांसों की तरह होती है। जैसी हमारी सांसें चल रही हैं ना, अगर वो का शब्द अगर 1 सेकंड के 1000वें हिस्से के बराबर भी कट जाए हमसे, तो हमारा उसी वक्त हमारी सांसें कट हो जाएंगी। जैसे ये सांसें चल रही हैं, वैसे आदत हमारे अंदर और हमारे बाहर चल रही है। इबादत कोई करने की चीज़ नहीं, बल्कि आदत हमारी सांसों की तरह हर इंसान में होती है। और ये राज अल्लाह के नाम में ही छुपा हुआ है, जिसे जानने के बाद आपकी कुरान, अगर ये आपको पता चल गया तो आपकी जो कुरान है वो सीधे आप पर उतरेगी। और इस बात की सबसे बड़ी मिसाल हज़रत मोहम्मद खुद हैं। अल्लाह के नाम में जो 3 ख़ास शब्द हैं, ई, ला और हा, इनमें से हम आज ई का राज खोलेंगे। इस पाक ई की आवाज़ को आप सिर्फ दुनिया ही नहीं बल्कि पूरी कायनात में कहीं भी किसी भी शांत जगह पर सुन सकते हैं। जब आप किसी भी शांत जगह पर बैठेंगे तो आपको, जैसे आप अपने कानों में ध्यान लेकर आएंगे तो आप देखिएगा एक झिंगुर की आवाज़ आएगी और उसके पीछे से एक हल्की साफ तीखी ई की आवाज़ आएगी। बस यही दुनिया का सबसे पावरफुल पॉइंट है। पूरा इसको मैं फिजिक्स के अकॉर्डिंग और जो हमारा मनोविज्ञान उसके अकॉर्डिंग भी बहुत जल्दी पेश करने वाला हूँ कि कोई भी दिमागदार इस पर अगर आर्गूमेंट करेगा तो मैं उसे सही जवाब दे पाऊँ। कायनात में किसी भी शांत जगह पर इस ई की आवाज़ को आप पूरी कायनात में किसी भी शांत जगह पर सुन सकते हैं। जैसे आपकी सांसें चलती है, वैसे ही ये ई की आवाज़ आपके साथ हर जगह चलती है। बस आपको ये एहसास हो जाए कि अल्लाह के नाम का
پہلا شبد آپ کی سانسوں کی طرح آپ کے ساتھ ہر کہیں ہر وقت ہے، تو آپ کو اپنے اندر کے رسول کو پہچاننے میں ذرا بھی دیری نہیں لگے گی۔ اگر آپ نے اس ای کی آواز کو پہچان لیا، اپنے اندر محسوس کر لیا، تو آپ کو اپنے اندر کے اس رسول کو پہچاننے میں ذرا بھی دیری نہیں لگی، جتنے سینکڑوں سالوں سے آپ کے اندر انتظار کر رہا ہے۔ اور جب یہ بہت دھیان سے سنیے گا، اور جب یہ صلاۃ مکمل ہوگی، جب یہ صلاۃ مکمل ہی ہونی ہے، اگر آپ کرو گے تو کیوں نہیں ہوگی، کوئی بھی کر سکتا ہے، اور سب کے لیے اوپر والے نے راستہ یہ موقع چھوڑ کے رکھا ہے۔ اور جب یہ صلاۃ مکمل ہو جائے گی تو آپ اپنے رسول کی طرح خدا سے بات کر پائیں گے۔ بس اس صلاۃ کو مکمل کرنا ہے آپ کو، بس اتنا سا کرنا ہے، اور یہ بہت کٹھن نہیں ہے۔ اب آپ پوچھو گے کتنا کٹھن ہے؟ جتنا کٹھن آپ کی سانسیں لینا ہے، جیسے آپ سانس چل رہی نہیں، کتنی کٹھنائی ہو رہی ہے، آپ اپنی سانسیں لے نہیں رہے ہو، آپ کی سانسیں اندر باہر اپنے آپ ہو رہی ہیں۔ ایسے ہی عبادت کرنے کی چیز نہیں، عبادت ہے، جیسے آپ کی سانسیں آپ کے اندر باہر ہو رہی ہیں، ویسی عبادت بھی ویسے ہی ہے، بس اس کو اس طریقے سے سمجھنا ہے۔ تو جب آپ اپنے رسول کی طرح جب آپ اللہ سے بات کریں گے، تو آپ یہ مت سوچئے کہ وہ باتیں الفاظوں میں ہوں گی، وہ باتیں وہاں پہ کوئی الفاظ نہیں ہوتے، وہاں پہ صرف جذبات ہوتے ہیں، ایک میٹھا سکون ہوتا ہے، ایک گہری شانتی ہوتی ہے، اور اس تھوڑی ہی دیر میں آپ کو خدا کے نظام کے اتنے گہرے راز پتہ چلیں گے، اتنے گہرے راز پتہ چلیں گے کہ مطلب اگر وہ اس پر مطلب وہ لوگوں کو پتہ چل جائے تو پوری دنیا ایک الگ ہی ایک روپ لے لے گی، ایک الگ سی عجیب سی شانتی، اور سمجھ لو کہ اس کنٹینٹ کی پوری دنیا کو ضرورت ہے اس سمے پہ۔ اس لیے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جب آپ خود اس کو انوبھو کریں گے، میرے کہنے پہ مت جائیے، میرے کہنے پہ بالکل مت جائیے، آپ بس جتنا اس میں بتا دیا گیا ہے اتنا آپ کر لیں گے تو آپ خود مجھے بتائیں گے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں۔ اور جب اللہ کے نام کا جو جلال ہے، اس جلال کو جب میں ویگیانک اور منو ویگیانک طریقے سے پیش کروں گا، تب کوئی بھی دماغدار خدا کے نظام پر سوال نہیں اٹھا پائے گا، اور صرف خدا کا نظام ہی نہیں بلکہ ہر اس عبادت کرنے والے کا جو اپنے بھگوان کو، ایشور کو، اللہ کو، گاڈ کو جس نام سے جانتا ہے، میں اس بھاشا میں اس دھرم کے لوگوں کو، چاہے ہندو ہو، مسلمان، اسلام کے بارے میں تو بول ہی رہا ہوں، ہندو ہو، سکھ ہو، کرسچن ہو، یہودی ہو، فارسی ہو، بدھ ہو، جینزم ہو، جس دھرم کا بھی انسان ہوگا، میں اس دھرم کے حساب سے اسے بتانے کی کوشش کروں گا۔ اور آپ لوگوں کو کچھ بھی اس سے سمبندھت جانکاری چاہیے تو آپ مجھ سے پوچھیے گا، اور مجھے بتانے میں بہت خوشی ہوگی۔ بہت بہت دھنیہ واد، شکریہ۔